अजीज तलबा अस्सलाम वालेकुम। आपके दूसरे ऑनलाइन सबक के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम अपने सबक अपनी मदद आपके सफ़ा नंबर 4 और 5 की पढ़ाई करेंगे। इन सफ़ात पर जो मुश्किल अल्फाज दर्ज हैं उनके मानी सीखेंगे, तराकीब की वजाहत होगी और आखिर में मशकी सवालात भी हल किए जाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपनी मदद आप का मजमून पढ़ रहे हैं। आज इस सिलसिले का दूसरा सबक है। इस सबक के अंदर जो बुनियादी मकासद हैं, जो ये सबक पढ़ने के बाद हम हासिल करना चाहेंगे, वो ये कि कौम की तरक्की में शख्सी मेहनत की अहमियत क्या है, ये हम बहुत अच्छी तरह समझ सकें। इसके अलावा सफ़ा नंबर 4 और 5 की पढ़ाई भी होगी और मुश्किल अल्फाज के मानी तो सीखेंगे ही, और आखिर में मशकी सवालात के जवाबात भी लिखेंगे। जो बुनियादी नुक्ता यहाँ समझने वाला है वो ये कि जो शख्सी मेहनत है, शख्सी मेहनत से मुराद है एक शख्स की मेहनत, उसी की बुनियाद पर किसी कौम का मुस्तकबिल संवरता है या बिगड़ता है। ये बुनियादी नुक्ता है जो इस मजमून से हम सीख रहे हैं। आज के सबक से ये 4 नए अल्फाज भी हम सीखेंगे। इसका तरीका यह है कि इन 4 अल्फाज को हम अमली जिंदगी में इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। ये मतलब नहीं कि सिर्फ ये 4 अल्फाज ही मुश्किल हैं, बाकी मुश्किल अल्फाज के मानी हम साथ साथ सीखते जाएंगे और मैं उसकी वजाहत करता जाऊंगा। लेकिन इन 4 अल्फाज को या तराकीब को आपने अच्छी तरह समझना है और कोशिश करनी है कि अपनी रोजाना की गुफ्तगू में भी इनको इस्तेमाल कर सकें। मुनहसिर इन्हसार करना यानी भरोसा करना, शुगल अशगाल यानी काम, सरगर्मी, एक्टिविटी जिसको आप कहते हैं। शुगल का मतलब काम है। आमतौर पर हम अपनी जबान में या पाकिस्तान में हम शुगल को मतलब कोई फजूल काम और फुर्सत में किए जाने वाला काम कहते हैं, लेकिन शुगल का मतलब है कोई भी मेहनत तलब काम। जैसे आप यहाँ देखते हैं ये जो सड़कें बनाने का और कंस्ट्रक्शन का काम करने वाला हुकूमत का महकमा है, इसका नाम है अशगाल। इसका मतलब है मसरूफियत। मुअज़्ज़ज़ इज्जतदार, हाशा कला हरगिज नहीं, किसी सूरत में नहीं। इन 4 अल्फाज को कोशिश कीजिए कि अपनी रोजमर्रा गुफ्तगू का हिस्सा बनाएं। मैं इस पैराग्राफ की पढ़ाई करता हूं और साथ साथ मुश्किल अल्फाज की वजाहत भी करता चलूंगा। कौमी तरक्की मजमूआ है शख्सी मेहनत, शख्सी इज्जत, शख्सी ईमानदारी, शख्सी हमदर्दी का। शख्सी से मुराद है एक फर्द की, इंडिविजुअल। यानी अगर एक शख्स मेहनती है, वो इज्जतदार है, वो ईमानदारी से काम करता है, उसके दिल में दूसरों की हमदर्दी भी है, तो इसका मतलब है वो कौम तरक्की कर जाएगी। क्यों कि एक एक फर्द के मिलने से ही कौम बनती है। इस तरह कौमी तनज़्ज़ुली यानी जवाल मजमुआ है शख्सी सुस्ती, शख्सी बेइज्जती, शख्सी बेईमानी, शख्सी खुदगर्जी और शख्सी बुराइयों का। यानी अगर एक शख्स में बेईमानी, बुराई, खुदगर्जी है तो वो ये मत देखे कि दूसरों में है कि नहीं, उसको समझ लेना चाहिए कि उसकी वजह से कौम का जवाल शुरू हो जाएगा। क्योंकि अगर एक शख्स में है तो फिर दूसरे में भी होगी, तीसरे में भी होगी। इस तरह एक एक फर्द करके जब कौम बनती है तो अच्छाइयां अगर एक एक फर्द में होंगी तो पूरी कौम की अच्छाइयां बनेंगी, और अगर खराबी होगी तो पूरी कौम की खराबियां होंगी। ना तहजीबी और बदचलनी जो इखलाकी और तमद्दनी, बदचलनी यानी बुरा किरदार, ना तहजीबी यानी सिविलाइज्ड ना होना, मुहज्जब ना होना। ना तहजीबी और बदचलनी जो इखलाकी और तमद्दनी या बाहमी मुआशरत की बदियों में शुमार होती हैं। बाहमी मुआशरत यानी सोसाइटी की, मुआशरे की, बदियों यानी बुराइयों में शामिल हैं। दर हकीकत वो खुद उस शख्स की आवारा जिंदगी का नतीजा है। यानी इनको मुआशरती बुराइयां मत कहिए, वो उस शख्स की अपनी जाती खराबियां हैं, उसकी आवारा जिंदगी का नतीजा है, और वो सारा इल्जाम मुआशरे पे लगा देता है। अगर हम चाहें कि बैरूनी कोशिश से इन बुराइयों को जड़ से उखाड़ डालें, कौन सी बुराइयां? ये जो ऊपर जिक्र हुआ है। अगर किसी फर्द के अंदर ये बुराइयां हैं और वो ये समझे कि कोई बाहर से आके उनको ठीक कर दे और निस्तो नाबूद कर दे, यानी उन बुराइयों को तबाह कर दे, यानी मेरे अंदर से कोई और बुराइयां खत्म कर दे, कोई और आके मेरी इस्लाह करे, तो ये बुराइयां किसी और नई सूरत में इससे भी ज्यादा जोरों शोर से पैदा हो जाएंगी। यानी वक्ती तौर पर तो शायद कम हो जाएं, लेकिन मेरे अंदर से वो बुराई निकलेगी नहीं। क्यों? क्योंकि मैं खुद नहीं उसकी इस्लाह कर रहा, बल्कि कोई बाहर से कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई फर्द चाहे कि अपनी इस्लाह करना, उसकी इस्लाह हो जाए, तो जरूरी है कि वो इस्लाह के लिए राजी हो। ऐसा नहीं हो सकता कि वो राजी ना हो, दिल से ना चाहे
اور باہر سے زبردستی سے، حکومت کے ڈر سے، کسی قانون کے ڈر سے، کسی بڑے کے ڈر سے، کسی طاقتور کے ڈر سے، بیرونی قوت کی وجہ سے اصلاح کر لے، ایسی اصلاح پائیدار نہیں ہوگی جب تک شخصی زندگی اور شخصی چال چلن کی حالتوں کو ترقی نہ دی جاوے، یعنی شخص کی حالت بہتر نہ ہو، اس کا چال چلن بہتر نہ ہو، تو یہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ کیا نہیں ٹھیک ہو سکتا؟ وہ جو معاشرتی برائیاں ہم کہہ رہے ہیں نا، جن کو وہ مصنف کہہ رہا ہے کہ معاشرتی برائیاں بنیادی طور پر افراد کی انفرادی برائیاں ہیں، وہ مل کر معاشرے کی بنیاد رکھتی ہیں، معاشرتی برائیوں کی بنیاد رکھتی ہیں۔ اگلا پیراگراف سنیے۔ اے میرے عزیز ہم وطنوں، اگر یہ رائے صحیح ہے تو اس کا یہ نتیجہ ہے کہ قوم کی سچی ہمدردی اور سچی خیر خواہی، خیر خواہی اچھائی بھلائی چاہنا، خواہ کا مطلب ہے چاہنا، خیر کا مطلب ہے بھلائی، خیر خواہی یعنی بھلائی چاہنا، ویل وشر، سچی خیر خواہی کرو، غور کرو کہ تمہاری قوم کی شخصی زندگی کا چال چلن کس طرح پر عمدہ ہو، یعنی اے لوگوں سوچو، اے پڑھنے والوں، نوجوانوں، قوم کے افراد، سوچو کہ تم اپنی قوم کو کس طرح بہتر کر سکتے ہو، اور بہتر کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ شخصی چال چلن کس طرح بہتر ہو سکتا ہے، یعنی ہر فرد کی اصلاح کیسے ہو سکتی ہے۔ شخصی جہاں جہاں بچوں استعمال ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہے ایک فرد، تاکہ تم بھی معزز قوم ہو، عزت والی قوم بن جاؤ۔ کیا جو طریقہ تعلیم و تربیت کا، بات چیت کا، وضع لباس کا، وضع لباس کا مطلب ہے لباس کی حالت، سیر سپاٹے کا، شغل اشغال کا یعنی مصروفیت کا، سیر سپاٹے کا یعنی تفریح کا، تمہاری اولاد کے لیے ہے، اس سے ان کے چال چلن، اخلاق و عادات، نیکی و سچائی میں ترقی ہو سکتی ہے؟ حاشا وکلا، ہرگز نہیں۔ یعنی یہاں پر تنقید کی گئی ہے، طنز کیا گیا ہے کہ جو تمہاری معاشرتی حالت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، تمہارے سیر سپاٹے، شغل اشغال، تمہاری محفلیں، مجلسیں، تمہارے رسم و رواج، تعلیم و تربیت، حالت، لباس، پہننا اوڑھنا، یہ سارے جو معاملات ہیں یہ درست نہیں ہیں، اس سے قوم کو ترقی نہیں ملے گی، یعنی افراد کو اپنی اصلاح کرنی پڑے گی، تب قوم کی ترقی ہوگی۔ جبکہ ہر شخص اور کل قوم خود اپنی اندرونی حالتوں سے آپ اپنی اصلاح کر سکتی ہے، یعنی قوم خود اپنی حالت درست کر سکتی ہے اور فرد بھی اپنی حالت درست کر سکتا ہے۔ تو اس بات کی امید پر بیٹھے رہنا کہ بیرونی زور انسانوں کی یا قوم کی اصلاح و ترقی کرے، کس قدر افسوس بلکہ نادانی کی بات ہے۔ آپ خود بھی بچوں یہ بات سمجھ رہے ہوں گے کہ زبردستی کو ٹھیک نہیں کر سکتا۔ وہ ایک بڑی مشہور کہاوت ہے نا کہ آپ گھوڑے کو پانی تک لے جا سکتے ہیں، اس کو پانی پینے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ اس طرح انسان کو سمجھایا جا سکتا ہے، بتایا جا سکتا ہے، راستہ دکھایا جا سکتا ہے، لیکن اس راستے پر چلنا انسان کی اپنی مرضی پر منحصر ہے۔ تو کہتا ہے اگر کوئی اصلاح نہ کرے اور اس بات کو جانتی ہوگی بھی کہ وہ خود اپنی اصلاح کر سکتا ہے، تو یہ بڑی افسوس اور نادانی کی بات ہے۔ وہ شخص در حقیقت غلام نہیں، یہ بڑی اہم بات ہے بچوں اور سمجھنے والی ہے۔ وہ شخص در حقیقت غلام نہیں ہے جس کو ایک ناخدا ترس، خدا نا ترس کا مطلب ہے جو اللہ سے نہیں ڈرتا، نے جو اس کا ظالم آقا کہلایا جاتا ہے خرید لیا ہے، یا ایک ظالم اور خود مختار بادشاہ یا گورنمنٹ کی رعیت ہے، یعنی وہ آدمی جو غلام ہے، جس طرح پرانے زمانے میں لوگ خریدتے تھے، یہ اس چیز کا ذکر ہو رہا ہے۔ یا کوئی طاقتور حکومت آ جائے، جس طرح کشمیر پر انڈیا کا غاصبانہ اور ظالمانہ قبضہ ہے، اس طرح کی حکومت اگر آ جائے ظالمانہ، یا کوئی شخص کسی کو خرید دے، تو سر سید کہتے ہیں وہ اصلی غلام نہیں ہے، بلکہ در حقیقت وہ شخص اصلی غلام ہے جو بد اخلاقی، خود غرضی، جہالت اور شرارت کا مطیع ہے، تابعدار، اور اپنی خود غرضی کی غلامی میں مبتلا اور قومی ہمدردی سے بے پرواہ ہے۔ جس کے دل میں قوم کی ہمدردی نہیں ہے، جو خود غرض ہے، جس کے دل میں لالچ ہے، شرارت ہے، جہالت ہے، وہ غلام ہے۔ کس کا غلام ہے؟ ان برائیوں کا غلام ہے۔ اگر کسی کو جسمانی طور پر کسی نے پکڑ رکھا ہے تو وہ غلام نہیں ہے، کیونکہ اس کا ذہن آزاد ہے۔ لیکن اگر ذہن میں برائیاں ہیں اور ذہن میں جہالت ہے تو یہ شخص اصل غلام ہے، اپنی ان برائیوں کا غلام ہے۔ وہ قومیں جو اس طرح دل میں غلام ہیں اور بیرونی زوروں سے یعنی عمدہ گورنمنٹ یا عمدہ قومی انتظام سے آزاد نہیں ہو سکتی جب تک کہ غلامی کی یہ دلی حالت دور نہ ہو، یعنی غلامی جب تک دور نہیں ہوگی دل سے تو ان کو آزادی نہیں ملے گی، نہ ان کا انتظام اچھا ہوگا، نہ وہ ترقی کریں گی۔ تو نچوڑ کیا ہوا اس بات کا کہ آزادی کے لیے، ترقی اور خوشحالی کے لیے دل سے برائیوں کو ختم کرنا ہے،
وہ برائیاں جو ہماری آقا بن گئی ہیں، جن کی ہم غلامی کر رہے ہیں، ہم یہ سمجھتے نہیں ہیں، لیکن دل میں جو خواہش ہوتی ہے وہ دل کو اس طرح قابو کر لیتی ہے کہ ہم کچھ اور سوچ ہی نہیں سکتے۔ جب کچھ اور نہیں سوچ سکتے تو اس کا مطلب ہوگا ہم اس برائی یا اس اپنی دل کی حسرت کے غلام ہو گئے ہیں، اور یہ غلامی بڑی سخت اور بڑی نقصان دہ ہے۔ اگلا پیراگراف سنیے۔ جب تک انسانوں میں یہ خیال ہے کہ ہماری اصلاح و ترقی گورنمنٹ پر یا قوم کے عمدہ انتظام پر منحصر ہے، اس وقت تک کوئی مستقل اور برتاؤ میں آنے کے قابل نتیجہ اصلاح و ترقی کا قوم میں پیدا نہیں ہو سکتا۔ یعنی جب تک انسان یہ سوچیں کہ ہماری اصلاح کون کرے گا، گورنمنٹ کرے گی، اوپر سے آ کے کوئی ہماری اصلاح کرے گا، باہر سے آ کے کوئی ہمارا انتظام ٹھیک کرے گا۔ آپ کہیں گے سر گورنمنٹ اور حکومت ان کی اپنی ہوتی ہے، لیکن بھائی وہ زبردستی ہے نا، ہمارے دل کے اندر تو نہیں ہے نا۔ اپنی اصلاح تو ہم خود کریں گے نا، یہ اس بات کا ذکر ہو رہا ہے۔ اگر کوئی اس بات پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے تو کیا ہوگا؟ اس وقت تک کوئی مستقل اور برتاؤ میں آنے کے قابل نتیجہ اصلاح و ترقی کا قوم میں پیدا نہیں ہو سکتا۔ تو برتاؤ میں آنے کے قابل طریقہ مطلب پریکٹیکل راستہ، ان کو ایسا راستہ جس پر چل کر ان کی ترقی ہو سکتی ہے، وہ خوشحالی کی منزل تک پہنچ سکتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ راستہ نہیں مل سکتا۔ کیوں نہیں مل سکتا؟ کیونکہ وہ دوسروں پر بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں، چاہے وہ حکومت ہی کیوں نہ ہو۔ اس سے یہاں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ پھر حکومت کو چھوڑ دیا جائے۔ نہیں بھائی، اس پہ آگے سر سید نے اگلے حصے میں جا کے بحث کی ہے کہ حکومت کا کام راستہ دکھانا ہے۔ حکومت یہ نہیں کہ ہم حکومت چھوڑ دیں اور ملک میں حکومت ختم ہو جائے اور ہم خود سب کچھ کریں، یہ مراد نہیں ہے۔ یہاں پر شخصی خامیوں اور شخصی خوبیوں کی بات ہو رہی ہے، ان کو کوئی اور دور نہیں کر سکتا۔ اب دیکھیے نا، حکومت تو قانون بنا سکتی ہے کہ سگنل پر رکنا ہے، حکومت تو قانون بنا سکتی ہے کہ چوری نہیں کرنی، حکومت تو قانون بنا سکتی ہے کہ آلودگی نہیں پھیلانی، لیکن اس پر عمل آپ نے اور میں نے کرنا ہے۔ حکومت قانون بنا سکتی ہے کہ گلی میں کوڑا کرکٹ نہیں پھینکنا، لیکن گلی میں کوئی نہ دیکھ رہا ہو اور ہم پھینک دیں تو ہمیں کوئی زبردستی اس وقت پکڑ تو نہیں نہ رہا، کیونکہ ہم نے چوری چھپے کام کر لیا۔ تو جب تک ہم اندر سے خود نہیں چاہیں گے، ہمارا دل نہیں چاہے گا، تو ہماری اصلاح نہیں ہو سکتی۔ یہاں اس بات کا ذکر ہو رہا ہے۔ دوسری لائن کے درمیان سے پڑھ رہا ہوں دوبارہ۔ وہ تبدیلیاں فانوس خیال سے کچھ زیادہ رتبہ نہیں رکھتی۔ فانوس خیال یعنی صرف سوچ ہوتی ہیں، بے بنیاد خیال، جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہوتی، جس میں طرح طرح کی تصویریں پھرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، یعنی صرف ایک سوچ رہ جائے گی، پھر ایک خیال رہ جائے گا کہ ہاں یہ ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں ہو سکے گا۔ مگر جب دیکھو تو کچھ بھی نہیں۔ مستقل اور مضبوط آزادی، سچی عزت اور سچی ترقی شخصی چال چلن پر منحصر ہے، اور وہی شخصی چال چلن قومی ترقی کا بڑا ضامن ہے۔ یعنی شخصی ترقی ہو جائے گی، شخصی چال چلن بہتر ہوگا، یعنی ہر شخص کا چال چلن اور بہتر ہوگا اور اس کی ترقی ہوگی، تو پھر کیا ہے؟ یہ قوم کی ترقی کی ضمانت ہے، گارنٹی ہے کہ پھر قوم ترقی کر جائے گی۔ جان سٹوارٹ مل، جو ایک بہت بڑا دانا حکیم کا مطلب ہے عقل مند آدمی گزرا ہے، کا قول ہے کہ ظالم اور خود مختار حکومت بھی زیادہ خراب نتیجے نہیں پیدا کر سکتی اگر اس کی رعایا میں شخصی اصلاح اور شخصی ترقی موجود ہے۔ یعنی اگر لوگ ٹھیک ہیں اور ان میں اپنی اصلاح کرنے کی صلاحیت ہے تو پھر جتنی بری بھی حکومت ہو وہ خراب نتیجے پیدا نہیں کر سکتی۔ اور جو چیز کے شخصی اصلاح اور شخصی ترقی کو دبا دیتی ہے، در حقیقت وہی شے اس کے لیے ظالم و خود مختار گورنمنٹ ہے۔ یعنی جو چیز ان کی ترقی کو دبا دے، کون سی چیز ترقی کو دباتی ہے؟ ذاتی غرض، لالچ، حرص، اس کو آپ حکومت سمجھیں، ظالم حکومت سمجھیں۔ یعنی جو ہم پہ کوئی وزیر اعظم، کوئی صدر، کوئی واسرائے، کوئی باہر سے حکومت آ کر اگر ظلم کر رہی ہے، اگر زبردستی لوگوں کو اپنی مرضی کے مطابق چلا رہی ہے، تو اس کو ظالم حکومت مت سمجھیں۔ جب تک آپ کے دل میں شخصی ترقی ہے، آپ کی خواہش ہے کہ آپ اصلاح کر سکتے ہیں، اگر یہ خواہش دل میں نہیں ہے تو پھر اس کو نہ حکومت کو برا کہیں، بلکہ اپنے دل کی خواہش کو برا کہیں کہ یہ آپ کو کام نہیں کرنے دے رہی۔ پھر اس شے کو جس نام سے پکارو۔ اس مقولے پر میں اس قدر اور زیادہ کرتا ہوں، یعنی اس مقولے پر، مقولہ قول، کہی ہوئی بات، اس کو زیادہ کرتا ہوں کہ جہاں شخصی اصلاح اور شخصی ترقی مٹ گئی ہے یا دب گئی ہے، وہاں کیسی ہی آزاد اور عمدہ گورنمنٹ کیوں نہ قائم کی جائے، وہ کچھ بھی عمدہ نتیجے پیدا نہیں کر سکتی۔ یعنی جہاں شخصی ترقی نہیں ہے، نچوڑ یہی ہے اس بات کا کہ اگر شخصی ترقی کرنی ہے تو اپنے دل سے برائیوں کو، لالچ، حرص کو نکال دینا چاہیے۔ جب وہ نکل گئیں
तो फिर ये इस बात की गारंटी है कि कौम भी तरक्की कर जाएगी। इंसान की कौमी तरक्की की निस्बत हम लोगों के ये ख्याल हैं कि कोई खिजर मिले, रास्ता दिखाने वाला मिले, गवर्नमेंट फयाज हो, गवर्नमेंट बड़ी सखी हो और हमारे सब काम कर दे। इसके ये मानी है कि हर चीज हमारे लिए की जावे और हम खुद ना करें। बच्चों, इन दो लाइनों में अब निचोड़ है सारे सबक का कि कोई और हमारे लिए कुछ कर दे, सारे मामलात ठीक कर दे, हमें रास्ता दिखा दे, तरक्की करा दे, हमारी हमारी कौम को तरक्की याफ्ता खुशहाल बना दे, हर फर्द को दौलतमंद बना दे, पढ़ा लिखा बना दे, उसकी जिंदगी के सारे मसाइल हल कर दे और हम बैठे रहें। ये ऐसा मसला है कि अगर इसको हादी और रहनुमा बनाया जावे, यानी इस मसले को, इस ख्याल को अगर हम अपना रहनुमा बना लें, यानी इस ख्याल पर अमल करें, किस ख्याल को कि कोई और आके हमें ठीक करे, तो तमाम कौम की दिली आजादी को बर्बाद कर दे और आदमियों को इंसान परस्त बना दे। यानी कौम की आजादी इस तरह खत्म हो जाएगी अगर हम किसी और के भरोसे पर बैठे रहेंगे, और आदमियों को इंसान परस्त बना दे, इंसान की पूजा होने लगेगी। यानी हम समझेंगे कि फलां फलां आदमी इस काबिल है कि हमारी कौम को इस दलदल से, इस मुसीबत से निकाल सकता है, तो बस वही इस काबिल है। लोग उसके पीछे भागना शुरू हो जाएंगे, अपनी जो अल्लाह ने उनको सलाहियत दिया उसको छोड़ देंगे। इस तरह एक फर्द की लोग पूजा करनी शुरू कर देंगे। यहाँ पूजा इबादत वाली नहीं है, यहाँ पूजा का मतलब है उसको ही सब कुछ समझना शुरू कर देंगे। जब वो नहीं रहेगा तो कौम का जवाल आ जाएगा। हकीकत में ऐसा होना कुव्वत की परस्तिश है, यानी कुव्वत की पूजा करना है, और इसके नताइज इंसान को ऐसा ही हकीर बना देते हैं, इंसान को कमतर बना देते हैं। जैसे कि सिर्फ दौलत की परस्तिश से इंसान मुकय्यद और जलील हो जाता है, यानी इंसान कैद हो जाता है अपनी लालच का और जलील हो जाता है अगर वो दौलत की ख्वाहिश करे। क्या लाला अशरफी मिल, ये मुहावरतन हिंदू जो सूद का कारोबार करते थे उनके लिए इस्तेमाल हुआ है, जो हर रोज लक्ष्मी की पूजा करते हैं, यानी जो दौलत की और खुशकिस्मती की उनकी देवी है, और बेइंतहा दौलत रखते हैं, इंसानों में किसी कदर मंजिलत के लायक गिने जाते हैं। यानी क्या उनकी कोई इज्जत है जो सिर्फ पैसे की हवस में और पैसे की पूजा करते हैं, और लोगों की कोई इज्जत नहीं होती उनके दिल में, और लोगों का ख्याल नहीं करते, उनकी कोई कदर मंजिलत नहीं होती। बड़ा सच्चा मसला और नहायत मजबूत, जिससे ज्यादा दुनिया की मुअज़्ज़ज़ कौमों ने इज्जत पाई है, यानी दुनिया की जो आज का इज्जतदार कौमें हैं, जो तरक्की याफ्ता खुशहाल मजबूत अक़वाम हैं, उन्होंने इज्जत किससे पाई है? वो अपनी मदद आप करना है, इस उसूल से। जिस वक्त लोग इसको अच्छी तरह समझेंगे और काम में लावेंगे, यानी लाएंगे, तो वो खिजर को ढूंढना भूल जाएंगे, यानी किसी ऐसे रहनुमा की तलाश नहीं करेंगे जो उनको रास्ता दिखाए। ये मतलब नहीं है कि यहाँ हर शख्स अपनी निज़ाम बना ले और अपनी हुकूमत बना ले और खुद रास्ते ढूंढ ले। यहाँ मतलब बच्चों ये है कि अपने कुव्वाए अकली को, दिल की ताकत को इस्तेमाल में लाया जाए। ये मतलब नहीं है कि हम किसी की मदद नहीं करेंगे, मिलकर काम नहीं करेंगे, नहीं। यानी हर शख्स खुद पर भी भरोसा करे, फिर बेशक अपने रहनुमा, अपने लीडर के पीछे चले। ये नहीं कि किसी की रहनुमाई नहीं लेनी। यहां मतलब यह है कि अपनी कुव्वत को छोड़ना नहीं है, जो दिल की ताकत है, जो अल्लाह ने अकल और फहम की ताकत अता की है। औरों पर भरोसे और अपनी मदद आप, ये दोनों उसूल एक दूसरे के बिल्कुल मुखालिफ है, यानी ये दोनों मुतजाद उसूल हैं। पिछला इंसान की बदियों को बर्बाद करता है, पिछला यानी जिसका बाद में जिक्र हुआ है, कौन सा? अपनी मदद आप। ये इंसान की बुराइयों को खत्म कर देता है। अपनी मदद आप का उसूल इंसान की तमाम बुराइयों को खत्म कर देता है, और पहला खुद इंसान को, और पहला उसूल क्या है? औरों पर भरोसा, दूसरों पर भरोसा, ये इंसान को खत्म कर देता है। इस तरह बात वाज़ेह हो गई है कि अगर हम औरों पर भरोसा करेंगे तो अपने आप को बर्बाद कर देंगे, और अगर हम अपनी मदद आप करेंगे तो हमारे दिल में जितनी बुराइयां, कमजोरियां और खामियां हैं वो दूर हो जाएंगी। बच्चों, आज का सबक यहां तक पहुंचकर मुकम्मल हो गया। इस सबक के बाकी सफ़हात अगले सबक में पढ़ेंगे। आज जो हमने सबक पढ़ा उसके अंदर जो मशक़ी सवालात मौजूद थे वो आपको अलग से भेज दिए जाएंगे, और इसके अलावा एक वर्कशीट भी गूगल क्लासरूम में भेज दी जाएगी। आपने उस वर्कशीट को हल करना है। अगर आप उसका प्रिंट ना ले सकें तो एक सादा कागज़ पर या अपनी नोटबुक में उन तमाम सवालात के जवाबात लिखकर आपने गूगल क्लासरूम में ही अपलोड करने हैं। वहाँ पर ही चेक करके वापस भेज दिए जाएंगे।